जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज हम सर के आने से पहले पहले जो है जो है वो हदीस को जो है 2 कॉल्स को हम अपना लेते हैं। उतनी देर में सर आ जाएंगे तो फिर हम माइंड इसको जो है वो आगे बढ़ाने से पहले इसको रोक देंगे। जब भी डॉक्टर साहब आएंगे तो हम इसको चेंज कर देंगे, फिर उसके बाद हम जारी रखेंगे। तो ये जो है वो मैनिफेस्टेशन ऑफ द स्टेज ऑफ द ब्लेसिंग, इसके अंदर से जो है द वर्ड्स ऑफ द बिल्डिंग विजडम वॉल्यूम 9 में जो है वो हजरत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली के अकवाल के अंदर जो है ये कुछ चीजें जो है हम पढ़ते हैं जी। ये माशाल्लाह माशाल्लाह जो है उस वक्त हम कहते हैं जब अच्छा काम हो, अच्छी एडवाइस हो, अच्छी बात हो, उसके बाद हम जो है माशाल्लाह कहते हैं। तो इस तरीका से जो है माशाल्लाह के लफ्ज जो है इज ब्लेस्ड बाय द मेमोरी। ये अल्लाह ताला की जो है ये याददाश्त के तौर पे हम कहते हैं कि हम अल्लाह ताला वहाँ माशाल्लाह लिखा हुआ है। तो माशाल्लाह जो है बहुत ज़बरदस्त बात है कि जो है जिसमें जो है वो अल्लाह ताला के ऊपर जो है ये अल्लाह ताला की ब्लेसिंग है, ये अल्लाह ताला की जो है ये दी हुई नेमत है, उसको हम ये माशाल्लाह कहते हैं। तो ये बड़ा अच्छा वाक़या जो है लिखा हुआ है कि हज़रत जाबर शाह के बारे में लिखा हुआ है अलैहिस्सलाम वाज फकीर। फकीर जो है इसकी तारीफ की गई है। यहाँ पे मेरे पास एक बुक है, उसके अंदर फकीर की जो है ये तारीफ है। तो फकीर क्या होता है, फकर क्या होता है, वली क्या होता है, और यह कलंदर क्या होता है, तो ये सब जो अमाम क्या होता है, तो इन सब की जो तारीफ जो है इसके अंदर लिखी हुई है। डिफरेंशिएट इसके अंदर जो किया गया है तो फकीर और मस्कीन में क्या फ़र्क है। मस्कीन मांगता नहीं है, फकीर जो है वो मांगता है। तो मस्कीन को तो खुद ही देना पड़ता है, लेकिन जो भी आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो जो है उन पे जो है कोई भी जो सदका और खरायत और ज़कात जायज़ नहीं है, जिसकी वजह से उनका जो है वो तकवा ही इतना ज़्यादा जो है अल्लाह पे होता है। तो वो जब भी जो है कोई ऐसी बात करते हैं, अल्लाह के तकवे के ऊपर बात करते हैं, तो अल्लाह ताला की ब्लेसिंग उन पे हो जाती है। तो ये वाली ब्लेसिंग जो है यानी कि अल्लाह ताला की मेहरबानी, रहमत, करम, फजल सब कुछ उन पे है जो अहले बैत है। वैसे तो हम सारे जो है मुसलमान हैं, तो हम पे भी अल्लाह के फजल और करम जो है वो होते हैं, लेकिन जो अहले स्पेशल जो अल्लाह के करम जो है वो है। was a fakir who was rounders of the world। राउंडर्स का मतलब ये यहाँ पे तर्क दुनिया, उन्होंने दुनिया को तर्क कर दिया। तो ये वैसे जो है ये फकीरी की एक जो है किस्म है जिसके अंदर जो है दुनिया को तर्क कर देते हैं, दुनिया का माल को तर्क कर देते हैं, और जो है वो अपनी लॉस और अल्लाह से लगा लेते हैं। उनको यकीन कामिल इतना ज़्यादा होता है कि अल्लाह ताला जो है रिज़्क देने वाला है और बेस्ट जो है वो राज़िक है। ही इज द ब्लेसिंग, ही इज द बेस्ट ब्लेसर, कि उसके अलावा कोई भी जो है इससे बड़ा जो है मेहरबान और रहम करने वाला नहीं है, नहायत रहम करने वाला है अल्लाह ताला। तो ये बहुत ज़्यादा जो है तरके दुनिया उन्होंने कर दी। तो अब देखें एट द शाइन, जब भी उनके जो है वो मज़ार पे कोई जाता है, एट हिज शाइन, तो उसके मज़ार पे जब जो है वो जाता है कोई भी, सॉरी इससे पहले जो है कुछ अल्फाज है, ही यूज टू ग्रैंड रेड चिलीज। वो जो है वो रेड चिलीज को जो है यानी कि सुर्ख मिर्चों को ग्रैंड करके जो है वो खाने के साथ इस्तेमाल करते थे। मतलब कि मांगना उनका काम नहीं था, वो जो है क्या करते थे कि अपना गुजारा जो है वो करते थे रेड चिलीज को
पानी के अंदर भिगो कर जो है इस्तेमाल करते थे। सुर्ख मिर्च इसको कहते हैं हम, सुर्ख मिर्च में भी बड़ी शफा है। कैप्सिकम इसको हम कहते हैं अंग्रेजी जुबान में, बड़ी शफा है इसके अंदर। और मैंने बहुत ज़्यादा जो है मरीजों को अल्लाह ने शफा दी है, जिसके अंदर स्वेलिंग हो, इन्फ्लेमेशन हो, वहाँ पे जो है, और पेन हो शदीद किस्म का, वहाँ पे रेड चिली को लगाने से जो है वो फौरी तौर पे आराम आ जाता है। तो ये जो है वो यूज द ग्रैंड रेड चिली, वो जो है वो इन दी वाटर, और रोटी के साथ जो है ना, बटर के साथ जो है खाया करते थे। एंड ड्रैंक इट, और उसको जो है पी भी लिया करते थे। तो मतलब जो इसको खा भी लेते थे और पी भी लेते थे, मतलब रोटी वगैरह जो है इसके साथ बतौर सालन इस्तेमाल करते थे। मतलब कि जो है तो उनके वो फकीरी लाइन में चले गए और उनको जो है कोई ऐसा मसला जो है वो नहीं था। एंड एट नथिंग, और इसके अलावा जो है कोई और चीजें जो है नहीं खाते थे, मतलब कि जो है सुरख मर्च पे गुजारा करते थे। अल्लाह ताला ने इसमें बड़ी ताकत रखी हुई है। हम स्वांजना को याद कर रहे हैं ना, तो स्वांजना के अलावा भी इस तरह की बहुत सी चीजें हैं, गीकवार है, और ये भी हमने जो और भी बहुत सी चीजें जो मैंने आज सर्च की है, जिसके अंदर जो है ये गीकवार के अलावा भी बहुत से ऐसे जो है वो चीजें जिन जो कि बहुत ही मुफीद है, जिसको खाने से हम जो है वो पेट भर जाता है। अब देखें कि अब उनका जो है ये क्या, उनके जो है अल्लाह ताला ने क्या ब्लेसिंग उनके ऊपर की, क्या उनके ऊपर जो है ये करम किया, नवाजिश की। और ये है कि एडहिशन, कि उनके मज़ार के ऊपर, उनके जो है वो टॉम के ऊपर, उनके जो है कब्र के ऊपर जो भी जो है इतनी ज्यादा रहमतें कर दी। द चिलीज डिड नॉट टेस्ट बिटर, कि वो खट्टा टेस्ट जो चिल्ली का काम है जी, रेड चिल्ली का काम क्या है जी, कि वो उसका जो है टेस्ट इतना ज्यादा तेज और बिटर टेस्ट होता है, इतना ज्यादा कड़वा टेस्ट होता है, खट्टे से भी आगे हम उसको बिटर को जो है वो क्या कहते हैं, कड़वा। तो इतना ज्यादा कड़वा टेस्ट होता है, लेकिन जब उनके बाजार पे जाके जो है चिल्ली को इस्तेमाल किया जाता है तो टेस्टलेस हो जाती है। इट इज द ब्लेसिंग ऑफ द गॉड, माशाल्लाह माशाल्लाह, इट इज द ब्लेसिंग ऑफ द गॉड, अल्लाह ताला की ब्लेसिंग है। तो अल्लाह ताला इसी तरीके से हमें तबीब बनाया है, तो हम पे भी ऐसी ब्लेसिंग कर दे, हमारे मरीजों को जो है जो भी हम दे, हम जो है मट्टी की चुटकी भी दे दें, राख की चुटकी भी दे दे, तो अल्लाह ताला उसमें शफा रख देते हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसे हो जाता है कि जो खालिस नीयत से, फिर हमने शफा की नीयत से जो मर्ज़ समझ नहीं आता, तो उसके ऊपर जो है वो बिस्मिल्लाह पढ़ के, हुवा शाफी कह के, और आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कह के आप जो है वो मरीज को जो है वो शफा, राख की चुटकी दे दे, मट्टी की चुटकी दे दे, चीनी को जो है दे दे, तो अल्लाह ताला उसमें जो है शफाए कामिला अजरा अता फरमा देते हैं। मैंने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं, अल्लाह तो उसके अंदर जो है शफा जरूर दे देते हैं। मैंने बहुत से लोगों को जो मेरी समझ में केस नहीं आए, अल्लाह का नाम लेके, शफा का नाम लेके, हुवा शाफी मुतलक का नाम लेके, ये मैंने उनको प्लास्मो दिए। प्लास्मो का मतलब मेरे दोस्त समझते हैं कि सादा चीनी, सादा जो है वो दवाई इसमें कोई नहीं डाली, क्योंकि मेरी समझ में केस नहीं था। तो अल्लाह नेक्स्ट टाइम जब मरीज आया उसने कहा कि मुझे बहुत ज्यादा फायदा हो गया, तो मैं खुद जो है गॉड की ब्लेसिंग पे हैरान रह गया। दैट इज द ब्लेसिंग ऑफ द गॉड, कि अल्लाह ताला की जो ब्लेसिंग है, सादा चूरन देने से, हाजम का सफूक देने से, सुबह तमखीर देने से अल्लाह ने कई मरीजों को शिफाए कामला अता फरमा दिया। तो ये अल्लाह ताला की एक देन है, इट इज द ब्लेसिंग ऑफ द गॉड। तो इस तरीका से जो है वो जब भी ब्लेसिंग होती है किसी के ऊपर, तो इसी तरीका से होती है। तो अल्लाह ताला जो है हमें इन ऐसी ब्लेसिंग के ऊपर जो है वो अमल करने की, और इनको समझने की, और इनको जानने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला हमें भी जो है ऐसी चीज़ों को जो है ये फकीराना लहजा, कलंदर वलियाना लहजा जो हमारे अंदर जो है ये वो नॉलेज जो कि डायरेक्ट जो है वो अल्लाह ताला के साथ जब लिंक हो जाता है बंदे का, तो इंसान के जहन में आ जाता है, वो दवाई जहन में आ जाती है। जब मरीज को देखता है तो दवाई जो है वो जहन में आ जाती है। तो फिर नुस्खा नवीसी जब होगा शाफी शाफी मुतलक कह के जब लिख देता है,
تو اللہ تعالیٰ اس میں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دیتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ جو ہے یہ ہماری ڈیوٹی لگائی ہوئی ایز اے معالج، ایز اے جو ہے فزیشین، ایز اے جو ہے یہ کسی کا ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے ہماری، تو ہم جو ہے اس کے لیے سرچ کرتے رہتے ہیں، اس کے لیے دیکھتے رہتے ہیں، اس کے لیے جو ہے یہ جانتے رہتے ہیں. اس لیے ہزاروں دوائیاں جو ہے موجود ہے، لاکھوں کی تعداد میں فروٹ موجود ہے، لاکھوں کی تعداد میں پھل موجود ہے. تو میرا دل کرتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے آنے سے پہلے ایک اور پیاری سی آیت کو جو ہے وہ ہم ڈسکس کر لیں یا پھر کل کریں. تو ابھی تک ڈاکٹر صاحب تشریف نہیں لائے تو ہم آگے تھوڑا سا چلتے ہیں. جی ہمارا ٹاپک تو سوانجنا ہی ہے، اس کو ہم مزید آگے چلائیں گے، لیکن تھوڑا سا شوگر میلہ بھی اور مزاح بھی جو ہے وہ چلتا رہے گا. تو مزاح کے ساتھ ساتھ جائیے، مہینہ بھر محنت کر کے اپنا پیٹ کم کیا، مہینہ بھر محنت کر کے اپنا پیٹ کم کیا، پھر ایک ہی دعوت کھانے سے جیسا تھا ویسا کر لیا. پھر ایک ہی دعوت کھانے سے پہلے جیسا کر لیا. پھر ایک ہی دعوت کھانے سے پہلے جیسا کر لیا. مہینہ بھر محنت کر کے اپنا پیٹ کم کیا، پھر ایک ہی دعوت کھانے سے پہلے جیسا کر لیا. تو اس طریقہ سے جو ہے جب ہم دعوت کھاتے ہیں تو پھر یہ نہیں سوچتے کہ جو ہے یہ اس میں ہے کیا. مطلب کہ ہم نے جو اپنا پیٹ کو محنت کر کے ورزشیں کر کے نیچے اوپر ہو کے اور ڈنڈ بیٹھ کے لگا کے اور پلر لگا کے کم کیا، اور اس کے بعد جو ہے ڈائٹنگ کر کے جیسے بھی کیا تو اس کو جلا کے اس کی جو ہے 9 کلوری جو ہے وہ 1 کلو گرام کے اندر جلا کے کم کیا. لیکن جب دعوت آتی ہے تو پھر ہم جو ہے اس سے باہر نہیں آتے، پھر جو بھی آ گیا اس کو رگڑا لگا دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دعوت میں بھی جو ہے وہ اپنا ہاتھ ہلکا رکھیں. تو تخم بنولا اور اس طریقے سے بنولے کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت رکھی ہوئی ہے. جو ابھی ہم سوانجنا کی بات کر رہے تھے نا، تو بنولے کے اندر، بادام کے اندر اور چنے کے اندر بھی ایسی اللہ تعالیٰ نے طاقت رکھی ہوئی ہے کہ اگر آپ کو جو ہے وہ روٹی نہیں ملتی، چاول کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی طاقت رکھی ہوئی ہے کہ اگر آپ کو روٹی نہیں ملتی تو آپ جو ہے، میں سری لنکا میں رہا ہوں تو سری لنکا کے 2 واقعات جو ہے ابھی چلی کا ذکر ہم نے کیا، تو وہاں پہ جو ہے میں نے چائنیز چاول منگوائے. تو جب بھی ہم مطلب ہوٹل میں جاتے تھے دوپہر کو، ہم کالبویلا یونیورسٹی کالبویلا ہاسپٹل میں کام کرتے تھے، وہاں جو ہے 8 گھنٹے پڑھائی ہوتی ہے اور 8 گھنٹے جو ہے یہ ہمیں ہاسپٹل میں کام کرنا پڑتا ہے، اور 8 گھنٹے نیند کے لیے ہوتے ہیں. اس میں 6 گھنٹے جو ہے وہ ہم نے سونا ہوتا ہے اور 2 گھنٹے میں اپنی تیاری وغیرہ کرنی ہوتی ہے، ریسٹ وغیرہ کے ہوتے ہیں. اس طریقے سے وہ 24 گھنٹے میں جو ہے وہ ہمیں 8 گھنٹے جو ہے یہاں پہ یہ نظام نہیں ہے کہ 6 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے طالب علم نے پڑھا اور جا کے گھر سو گیا اور پھر جو ہے کوئی ہاسپٹل نہیں، کوئی اس کی ڈیوٹی نہیں ہے. تو وہاں پہ یہ نظام جو ہے میں نے دیکھا بہت پیارا نظام ہے کہ آپ صبح جو ہے جو پڑھتے ہیں دوپہر کو اس کا پریکٹیکل ہوتا ہے آپ کا، اور رات کو جو ہے آپ نے صرف 3-4 گھنٹے خود بھی پڑھنا ہے اور پھر سونا بھی ہے. آپ نے اپنی ریسٹ بھی پوری کرنی ہے. تو اس طریقے سے جب میں ہوٹل میں گیا تو ہم نے چائنیز چاول کی جو ہے وہ کہا، تو اس کے ساتھ انہوں نے، آپ جب پاکستانی کو دیکھتے ہیں نا وہ لال کھانا یہاں پہ ہوتا ہے، تو وہ جو ہے پاکستانیوں کو مرچ پیش کرتے ہیں، سرخ مرچ. تو اس نے پانی میں گھول کے نا انہوں نے جو ہے میرے آگے لا کے رکھ دی. میں نے سرخ مرچ بالکل ویسے ہی ہوتی ہے جیسے کہ یہ ہمارے ٹماٹو کیچپ ہے. تو میں نے جب وہ ٹماٹو کیچپ سمجھ کے جو ہے چاولوں کے اوپر ڈالا تو اتنی تیز چلی تھی، اتنی تیز، اتنا کڑوا ٹیسٹ تھا، تو وہ میرے چاول سارے ہی جو ہے نا، میں فوری طور پر واش روم میں گیا، اس کو کیا وغیرہ کر کے جو اس کو صاف کی. اتنی جو ہے مرچی اس کے اندر تیز تھی. تو اس طریقہ سے جو ہے یہ جو ہے وہ ہمیں اس طرح سے پیش کرتے ہیں. وہاں پہ روٹی نہیں ہے تو چاول کی روٹی ہے، چاول سے جو ہے وہ گزارا کیا جاتا ہے. اسی طریقہ سے سوانجنا کے اندر جو ہے یہ سوانجنا کو ہم شروع کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کا انتظار بھی ہے اور سوانجنا کو شروع کر لیتے ہیں ہم. سوانجنا کے درخت کی افادیت.
تو سوانجرا کے درخت کی افادیت میں نے جو ہے یہ ہمدرد صحت سے لیا ہے یہ والا. تو ہمدرد صحت کے اندر یہ شائع ہوا ہے، تو جس کے اندر جو ہے سوانجرا کے اندر جو ہے پھلی میں دودھ کے مقابلے میں 17 گنا زیادہ کیلشیم پایا جاتا ہے، اور دہی کے مقابلے میں 9 گنا زیادہ پروٹین، گاجر سے 4 گنا زیادہ وٹامن اور وٹامن اے، اور بادام سے 12 گنا زیادہ وٹامن ای، اور کیلے سے 15 گنا زیادہ پوٹاشیم، اور پالک سے 19 گنا زیادہ جو ہے فولاد پایا جاتا ہے. سوانجرا کے پتوں کی افادیت کو دیکھتے ہوئے مختلف ممالک نے اس کو جو ہے بطور غذا کا استعمال کیا ہے. مغربی ممالک نے اس کا عرق نکال کے بطور کیپسول جو ہے اس کا استعمال کیا ہے. اس کو فوڈ سپلیمنٹ کے طور پر بہت زیادہ فروخت کیا جا رہا ہے. ہمارے میرے ساتھ جو اسسٹنٹ ہے ڈاکٹر عظیم بابر طور صاحب، وہ 90% مریضوں کو جو ہے جب سے انہوں نے مرنگا کو پڑھا ہے سوانجرا کو پڑھا، تو 90% مریضوں کو سوانجرا کے کیپسول اور یا کہ یہ والے جو ہے نا، جو بھی کمزوری اصل میں ہمارے ملک میں ہے ہی کمزوری اتنی زیادہ، ہماری غذا ہی ناقص ہے، غذائیت اس میں نہیں ہے، اس میں کھاد اتنی زیادہ ڈال دیتے ہیں اور اس میں سپرے اتنی زیادہ کر دیتے ہیں اور اس میں غذائیت رہتی ہی نہیں ہے. تو وہ 90% مریضوں کو جو ہے سوانجرا یا مرنگا کے کیپسول جو ہے لکھ کے دیتے ہیں. تو ایک ہی بات ہے، انگریزی زبان میں اس کو جو ہے یہ مرنگا کہتے ہیں، اردو زبان میں سوانجرا کہتے ہیں، تو ایک ہی بات ہے. تو پاکستان میں جو ہے وہ اہم مسئلہ غذائی قلت کا اور غربت کا ہے. پاکستان دنیا کا جو ہے گنجان ترین ملک ہے، جس میں جو ہے 2020 کے اندر پاکستان کی آبادی اس وقت جو ہے 20 کروڑ تھی، اب جو ہے 24 کروڑ سے اوپر جو ہے وہ چلی جا چکی ہے. تو لیکن 20 لاکھ افراد جو ہے وہ خطے غربت سے بھی کم ہے. خاص طور پہ ہمارا یہ جتنا بھی بدین کا علاقہ ہے، یہ سکردو کا علاقہ ہے، اور اس طرح کے جتنے بھی علاقے میں کلاش کا علاقہ ہے، میں نے دیکھا ہے انتہائی زیادہ غربت ہے وہاں پہ. اب تو ہم بھی جو ہے یہ غربت میں جو ہے وہ جا رہے ہیں، کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ ہم جو ہے وہ غربت کی لکیر کے اوپر جو آ چکے ہیں. ہمارے اسٹیٹ کو جو لوگ ہمارے جیسے جو ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ بھی جو ہے وہ بڑی مشکل سے جو ہے فروٹ وغیرہ گھر لے کے جاتے ہیں. کوشش تو ہم بھی کرتے ہیں کہ فروٹ لے کے جائیں، تو بعض اوقات جو ہے وہ گنجائش نہیں ہوتی، تو پھر مشکل ہو جاتا ہے. تو پاکستانی غذائی سروے کے مطابق 1/2 سے زیادہ بچے جو ہے یہ غذائی کمی کا شکار ہیں. ان بچوں کی اکثریت جو ہے وہ صوبہ سندھ بلوچستان سے تعلق رکھتی ہے، لیکن پنجاب میں بھی غذائی قلت، جتنے بھی گاؤں میں نے بہت سے میری پیریفری میں جو ہے وہ رہا ہوں، میری 24 سال کی گورنمنٹ کی سروس جو پیریفری میں ہے. رجانہ سے لے کے میں نے جو ہے وہ شاہ جیونا، گڑھ مراجہ اور جو ہے مختلف علاقوں کی جو ہے وہ گاؤں کے اندر میں نے سروس کی. خاص طور پہ نیا لاہور کے جو ہے وہ 23 گاؤں میں میں نے سروس کی ہے. تو وہاں پہ جو ہے گاؤں کا ماحول، وہاں پہ بکریاں بھی ویسے ہی ہیں، تو غذا ان کو ملتی نہیں، اور تو بچے اتنے زیادہ جلتی ہیں نا، پتہ نہیں کیا ان کو ہو جاتا ہے کہ صرف ایک ہی تفریح ان کو ملتی ہے کہ 10 بچے، 12 بچے، 15 بچے میں نے دیکھے ہیں ایک گھر کے اندر، جیسے مرغیاں ہوتی ہیں نا اس سے بھی زیادہ بچے میں نے دیکھے ہیں، اور لائنیں لگی ہوئی ہیں گھر میں، اور کھانے کو کچھ نہیں ہے. خاص طور پہ جو ہے مزدور لوگ جو ان کے گھروں میں ماحول دیکھا ہے وہاں پہ غربت کا جو ہے توبہ استغفار، اور وہ کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، لیکن ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ سو رہے ہیں، جو ادھر سے جو مطلب بچہ ہو رہا ہے اور ادھر سے وہ سو رہے ہیں آرام سے، اور والد کو کوئی پرواہ ہی نہیں کہ میں نے ان کی جو ہے غذا کا خیال کرنا ہے. تو اس لیے جو ہے یہ خاندانی منصوبہ بندی والے جو ہے مجھے اپنا ہی فرض سمجھتے ہیں، اور جو ہے ابھی تک جو ہے یہ بہت زیادہ جو جب بھی مجھے ہر قسم کی جو وہ انفارمیشن چاہیے، کیونکہ وہ میں نے وہاں پہ کام بھی کیا ہوا ہے ان کے ساتھ جو ہے حکیم پروجیکٹ کے اوپر، تو وہ جو ہے اس طریقے سے سمجھتے ہیں. تو میں جو ہے یہ لوگوں کو جب بھی اس طرح سے 15-20 بچے جو ہے ایک بھائی عورتیں لے کے آتی، تو مجھے میں آج بھی 6 بچے ایک عورت لے کے آئی. تو ایک بچے کو جو ہے یہ نزلہ کام، کھانسی بخار تھا، اور وہ جو ٹی بی کے ٹیسٹ جو ہے کروانے کے لیے آئی.
तो 6 बच्चे अब जो है वो हॉस्पिटल के अंदर हमारे गार्ड जो है उनको कैसे कंट्रोल करें। 6 बच्चों को लेके अब वो लेबोरेटरी में भी जा रही है। वो एक बच्चे को चलो चेस्ट इन्फेक्शन है, मतलब उसको टीबी चलो हो सकता है वो, तो बाकी 4-5 बच्चे जो है वो उसके साथ जो है वो अजीब सा जो है ये माहौल उसने क्रिएट किया हुआ है। तो उसका खामन जो है वो देसी दवा पर जो है वो 90% यकीन रखता था, क्योंकि वो जो है वो हमारे ये जो भी मेरे जिनके आयात जिनका जो अखबार पढ़े हैं, हजरत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली, सूफी बरकत अली के नाम से दालोवाल में मशहूर है, उनके मुरीदुल खास थे, क्योंकि उन्होंने टोपी और वो लिबास पहना हुआ था। तो वो जो है वो हिकमत पे 90% यकीन रखते थे। लेकिन उसकी वाइफ कहती थी कि हमने जो है वो इलाज डॉक्टरी करवाना है। तो मैंने कहा भी जैसे आपकी मर्जी। तो वो उनके बहुत खिलाफ थे, तो मेरे पास 10 मिनट बैठे, तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ वहाँ पे जो है ये मुफ्त इलाज जो है तिब का होता है सूफी बरकत अली के दरबार के ऊपर, और अल्लाह वहाँ पे भी शिफा देता है। तो हजारों मरीज जो है वहाँ पे मिल जाते हैं और वहाँ पे जो है शफाए कामला हासिल करते हैं। तो इस तरीके से जो है ये इख्तलाफ तो चलता रहता है। क्या स्वाजरा गजाई किल्लत को दूर करना मुमकिन है? तो जी बिल्कुल जो है कोशिश की जा सकती है कि हम स्वाजरा से जो है गजाई किल्लत का मसला जो है हल कर सकें। इसमें बहरहाल जो है वो दो चीजें हैं। स्वाजरा गंदम और चावल के मुकाबले में तो नहीं है, लेकिन ये जो है वो वैसे जो है ये गजा के लिए बेहतरीन है, जैसे कि बाजरा है। और इसी तरीके से मकई है, इसका जो है निमल बदल, या इसको जो है मतलब चावल का निमल बदल जो है। और चना है, तो जब भी सफर पे जाते हैं फौजी जवान जाते हैं तो वो अपने साथ चने को लेके जाते हैं, चने भी जो है इसी तरीके से पूरे करते हैं। चावल का मुकाबला तो नहीं कर सकता, लेकिन ये गजाई किल्लत को पूरा करने में जो है अहम किरदार अदा करता है। इसकी जिस्मानी कमजोरी को दूर करने में जो है वो पत्तों का 50 ग्राम का सबूत दिन भर की गजाई कमी को पूरा कर देता है। यानी कि एक गरीब आदमी जो महंगे फलों को नहीं ले सकता, तो वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो अपनी गजाई कमी को दूर करने के लिए जो है वो स्वांजना के पत्ते जो है वो इस्तेमाल कर ले। तो इसमें जो है यानी कि मुरंगा के पत्ते इस्तेमाल कर ले, उसका जो है वो 200 ग्राम का फ्रूट जो है वो रोजाना इस्तेमाल कर ले, तो उसको जो है उतना ही फायदा हो जाएगा जितना कि जो है उसको जो है वो जरूरत है। यानी कि जो है वो 200 ग्राम अगर इस्तेमाल 50-50 ग्राम को बोलता है, तो उसकी जो है वो गुलाई कमी को जो है वो पूरा कर लेगा। तो स्वांजरा के खानों का इस्तेमाल अभी हमने बात की, कल भी हमने गोश्त कीमे के साथ जो है स्वांजरा की जो है वो फलियाँ, स्वांजरा के बीज और स्वांजरा के जो है ये पत्ते और स्वांजरा के जो है ये अचार में इस्तेमाल किया जाता है, बतौर सालन इस्तेमाल किया। स्वांजरा की फलियाँ जो है वो बहुत मुफीद है, इसके फूल बहुत मुफीद है, खाते में जो बड़ा मजा आता है। खास तौर पे औरतों की हड्डियों के लिए बहुत मुफीद है जी, सालन के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है, बतौर जो है सलाद चटनी जो है। इसका मैंने जो है एक जहाँ मैं डिस्पेंसरी में जाता हूँ ना, गोलड़ा शरीफ डिस्पेंसरी के अंदर, वहां पे एक बंदा अचार लेके आया था, सांझे का अचार, बहुत जबरदस्त अचार था जी। तो उसमें जो है ये पुदीना और उसके बाद अनारदाना और अदरक डाल के ना, उसका रस डाल के उसमें जो है वो बहुत जबरदस्त किस्म की चटनी बनाई हुई थी। तो इसी तरीके से इसको बतौर चाय भी इसके पत्ते जो है हम इस्तेमाल कर सकते हैं, एज ए टी जो है हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरीके से जो है जबकि फलियाँ सालन और दाल वगैरह सब्जी वगैरह में डाल के इसको जो है बनाया जा सकता है, बड़ी मजेदार सब्जी ये बनती है। बच्चों के लिए और माओ के लिए, जो दूध पिलाने वाली माएँ उनके लिए जो है वो स्वरांजना बहुत ही मुफीद है। इसलिए खास तौर पे जो है बच्चों के अंदर ये दूध पिलाने वाली माओ के अंदर जो है इसकी मकदार जो है ये गजाइत को पूरा करने में बहुत अहम किरदार अदा करती है। बच्चे की पैदाइश से ही माओ को जो है वो स्वांजने का
सूप पिलाया जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ पे गोश्त का सूप बनता है ना, ये मुर्गे का सूप बनता है, उसमें कॉर्न फ्लोर भी डालते हैं और उसमें जो है वो मुख्तलिफ किस्म की जो है वो सोया सॉस वगैरह डालते हैं और इसी तरीके से वो बड़ा ज़बरदस्त जो है वो सूप बनता है। तो इसी तरीके से स्वांजरे का जो है ये पत्तों का सूप लेके उसके अंदर भी जो है ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है ये फलपाइन के अंदर इसका तजुर्बा किया गया है और माँ को दिया गया, ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। और इसका फायदा ये है कि ये दूध बढ़ा देता है बच्चों के अंदर। बच्चों को जो माँ का दूध की जरूरत होती है तो ये दूध बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। तो मैंने जैसे कि पहले बताया था, जीरा सफेद के साथ मैं स्वांजरे के जो है पत्तों का जो है ये सूप बना के जो दोनों को मिला के इस्तेमाल करवाता हूँ। उससे दूध में जो है वो औरत की दूध में इजाफा हो जाता है और बच्चे की ग़िज़ाई ज़रूरियात भी पूरी हो जाती है और माँ की ग़िज़ाई ज़रूरत भी पूरी हो जाती है। इस तरह से ये बहुत मुफीद है। तो हम कल बात करते हैं डॉक्टर उम्मे रहील के बारे में। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो है ये रिसर्चिस्ट है और ये भी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के अंदर सर्च कर रही है। इनके रिसर्च जो है ये नेट्रोपैथिक के ऊपर है, यानी कि पुराना तरीका इलाज और नया तरीका इलाज, इसमें जो है डिफ्रेंशिएट की पहला कौन से डिफ्रेंशिएट है, हमने नई चीज़ें कैसे, तो अब जो है पुराने ज़माने में एंटीऑक्सीडेंट नहीं था तो मैंने एंटीऑक्सीडेंट पे काम किया। तो ये मतलब पुराने ज़माने में वही चीज़ें, मतलब आंवला जो है वो हमने इस्तेमाल करते थे, आंवला का 99% विटामिन सी उसके में जो है वो है। तो ये मेरा जो है काम, और उसमें जो है वो 99% उसमें विटामिन सी है, तो विटामिन सी में एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी पाई जाती है। तो इस तरीके से जो है स्वांजरा के अंदर भी एंटीऑक्सीडेंट जो है वो एक्टिविटी पाई जाती है। ये बिल्कुल नई रिसर्च है, तो उस वक्त एंटीऑक्सीडेंट को जानता नहीं था। तो अब एंटीऑक्सीडेंट जो है ये लोग जानते हैं क्या होता है, फ्री रेडिकल कैसे स्पिनिंग करता है। तो इस तरीके से जो है ये कैंसर के लिए मुफीद है। तो बहुत से हमने 300 अमराज के बारे में कल बात की थी, तो ये बहुत ही मुफीद चीज़ है। तो इस तरीके से जो है जब मतलब जो है इन्होंने जो है ये इंतहाई मेहनत और मशक्क़त से जो गाँव के ख़वातीन के अंदर जो है ये स्वांजरा को अपनी खुराक के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए जो है वो दावत दी, जिसकी वजह से जो छोटे बच्चों को इसका इस्तेमाल जो है वो करवाया गया। एक चुटकी के बराबर इसका जब इस्तेमाल शुरू किया गया, ये जो माँ बच्चा जो है ये शरबत है, इसके अंदर भी ये पाया जाता है, ये इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। ये कुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। स्वांजरा के जो पत्ते, बीज और इसी तरह से इसकी जड़ भी बहुत अहम है। दूध पिलाने वाली माओ को पाउडर का इस्तेमाल करवाया गया। तो इसके अलावा जो है चाइल्ड हेल्थ आगा खान यूनिवर्सिटी के अंदर, आगा खान हॉस्पिटल से जो मुंसलिक है, वहाँ पे डॉक्टर असद अली ने भी इसके ऊपर बात की है। इसकी फलियाँ नहीं बल्कि इसको फूल को भी इस्तेमाल किया गया, यहाँ तक इसके जो है वो डंडल को भी इस्तेमाल किया गया, यानी कि फूल के अलावा जहाँ पे जो वो लगा होता है उसको भी इस्तेमाल किया गया, उसको डंडल कहते हैं। तो इस तरीके से जो है वो सेहत के लिए बहुत मुफीद पाया गया। देही इलाकों से जो है वो के अलावा जो है वो शहरों में भी जो खास तौर पर जो है इसको इस्तेमाल किया गया और इसमें जो है दुरुस्त जो है वो सेहत पर बहुत ही मुस्बत असरात जो है वो सिंध के अंदर जो है वो जो कि रेतली ज़मीन है, वहाँ पे जो है इसको बीज बोना जो है बहुत आसान है। तो सिंध के अंदर जो है ये बहुत ज़्यादा जो है ये बदीन के इलाके में और इसके अलावा जो थरपारकर के इलाके में और इस तरह से आगे जो है जितने भी जो पटड़ी है सिंध तक जो है पोर्ट कासम तक जाती है, वहाँ पे स्वांजरा के बीजों को बोया जा रहा है और दरख्तों को जो है वो काश्त किया जा रहा है और जिसकी वजह से हम इसको फ़ायदा उठा सकते हैं। इसी तरह से बलूचिस्तान के अंदर भी वहाँ पे यूनिवर्सिटी है, चार यूनिवर्सिटी, उसके अंदर भी इसको जो है वो लगाने की कोशिश की जा रही है और वहाँ पे भी इसको जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसमें जो क्योंकि विटामिन ए भी होता है, विटामिन ई भी होता है और बहुत से विटामिन हैं जो हम डिस्कस कर रहे थे। तो स्वांजरा को जो है वो गुर्दों के लिए और आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, समझ किया गया। जिस्म की सोजिश, तजाबियत, जल्दी अमराज, हड्डियों की कमजोरी में इसको बहुत ही मुफीद पाया गया। इसका फूल सुकून आवर है, यानी कि रात को आप जो है ये थोड़ा सा पानी में भिगो के इसके फूलों को जो है वो ले लें। जैसे पैसीफ्लोरा काम करता है, पैसीफ्लोरा एक जो है वो प्लांट है, उसका हम अगर जुशांदा या खसांदा इस्तेमाल करें
تو جیسے وہ کام کرتا ہے سیم ٹو سیم یہ بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے پیسیفلورا کا جو ہے یہ پیسیفلورا ٹائپ کے کام کرتا ہے، جیسے ملمم ہے بیسیکلی طور پر اس کے پھول جو ہے اور بہت ہی مفید ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں بہت سا فائدہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو سوانجرے کے پھول جو ہے وہ بہت ہی مفید ہے، تو غذائی افادیت کے لحاظ سے جو ہے وہ اس میں نمکیات اور پروٹین کا خزانہ ہے۔ 6 ماہ کے بچوں میں جو ہے وہ نہیں ٹائم نہیں ہوتا۔ تو اس طریقے سے جو ہے اس کے استعمال سے جو ہے وٹامن سی، وٹامن ای، زنک اور دیگر جو ہے وٹامن جس میں بیٹا پروٹین بھی ہے، آپ کو جو ہے یہ بھی بتانا ہے کہ کنو اور کھٹے پھلوں کے اندر جو ہے وہ کئی گنا زیادہ جو ہے وٹامن سی، یعنی کہ آملہ سے بھی زیادہ اس کے اندر وٹامن سی پائی جاتی ہے۔ آملہ میں 99% ہے، تو اس میں 100% سے بھی زیادہ جو صاف جو ہے وٹامن سی ہوگی۔ تو یہ اس طریقے سے یہ بہترین قسم کا جو ہے وہ ذہنی، جسمانی اور مضبوط جسمانی ہڈیوں کو بنانے میں جو ہے وہ بچوں کی ہڈیوں کو بنانے کے لیے بہت مفید ہے۔ تو یہ جو 6 ماہ سے لے کر جو ہے وہ 100 سال کی عمر تک جو ہے بڑے چھوٹے اس کو سب لوگ استعمال کر سکتے ہیں بطور خوراک۔ حاملہ عورتوں کے لیے جو بہت مفید ہے، جن کو قے کی شکایت ہوتی ہے، الٹی آتی ہے خاص طور پہ پہلے 3-4 ماہ میں، اور اس کے بعد روٹی کھانے کو دل نہیں کرتا، تو یہ کھانا سے پہلے جو ہے 100 گرام اگر لینے 50 سے 100 گرام تک جو ہے، تو اس میں جو ہے بہت زیادہ یہ مفید ہے۔ تو اس کے بعد قے بھی رک جاتی ہے اور فائدہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ جو ہے وزن کی کمی، تھکن، چڑچڑاپن جو ہے جو آج کل عام ہے، اس کے لیے بھی بڑا مفید ہے۔ تو اس کو جو ہے وہ دور کرتا ہے، جسم کو طاقت دیتا ہے، اور غذائی اس کا تعلق جو ہے غلط غذائی اعداد کی قلت کو جو ہے وہ سے جڑا ہوا ہے۔ ہر عمر کے افراد جو ہے وہ اپنی صحت کو بحال کرنے کے لیے، توانائی کو بحال کرنے کے لیے، جس میں جو ہے یہ بہت ہی مفید ہے۔ اس کے اندر جو ہے فاسفورس بھی بہت ہی ہے، فاسفورس بہت زیادہ پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ جسم کو جو ہے ہڈیوں کا نشو نما کرتا ہے، اور ساتھ کیلشیم بھی اس کا جو ہے وہ آسانی سے جسم کے اندر بہت زیادہ اہم تصور کیا جاتا ہے۔ اس کے استعمال سے وزن کم ہوتا ہے، مطلب ڈائٹنگ کی آپ کو ضرورت نہیں ہوگی۔ تو جو ابھی میں نے پہلا شعر پڑھا ہے اس میں تو وزن تو ہم نے کم کر لیا، لیکن بلکہ جو ہے وہ ہمیں وزن بڑھانے میں بھی جو ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر اس کے جو ہے پتوں کا 30 جوس روزانہ پی لیا جائے تو، یا سوکھے پتوں کا جو 3 چمچ کرنا شروع کر دیتا ہے، لیکن ایک دم سے اثر نہیں کرتا دکھاتا، بلکہ ہمیں سوانجرا کا استعمال روزانہ کی بنیاد پر کرنا پڑے گا۔ ایسے افراد جن کے اندر پیشاب کے اندر جلن، اور اس کے بعد جو ہے گردوں کے اندر جو ہے خرابی، تو وہ اس کے پتوں کا ابال کر جب استعمال کرتے ہیں تو اس میں جو ہے بڑا فائدہ ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے مسوڑوں کی خرابی کے اندر، مسوڑوں سے خون آنے کے اندر، جلدی امراض میں جس میں سرخی، اور اس کے بعد پھوڑے پھنسیاں اور جلن، اور اس کے بعد جو ہے اس کی بہت ہی مفید ہے۔ تو اس کو اس کے پتے پینے سے، اور یا جو پھلیاں استعمال کرنے سے، یا جو پھول استعمال کرنے سے، یہ سارے فائدے ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کی پھلیاں جو ہے وہ سوجن اور جوڑوں کے درد کو دور کرتی ہیں۔ اس میں جو ہے وہ ہلدیت ملا کے اگر استعمال کی جائے، سنڈ ملا کے استعمال کی جائے تو سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے۔ سرنجا شیری بھی اس کے اندر ملا لیں تو آپ سمجھ لیں کہ آپ نے ہیرا پیدا کر لیا ہے، تو ہیرے جیسا نسخہ جو ہے وہ بنا لیا ہے۔ تو ہر عمر کے لیے استعمال کرنا بہترین ہے۔ خواتین اور بچیوں میں استعمال جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ بچیوں کی نشو و نما میں جو ہے، بچوں کو اکثر جو ہے میں نے دیکھا ہے کہ کمر میں درد ہوتی ہے اور سلان و رحم کی شکایت ہوتی ہے، تو اس کو بھی جو ہے بہت اہم جو ہے وہ کردار ادا کرتا ہے۔ اور میرے ڈاکٹر صاحب جو ڈاکٹر بابر عظیم صاحب جو ہے، بچیوں کو بھی اکثر جو ہے وہ سوانجرا ہی لے کے دیتے ہیں۔ مرنگا جو ہے، مرنگا ان کے جو ہے ہاتھ کے اوپر ایسا چڑھا ہوا ہے کہ ایک کیپسول صبح ایک شام۔ تو میں نے ان سے جو ہے کہا کہ یار تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھا کرو، تمہیں کون سے کسی نے پیسے دیے ہوئے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں نہیں ڈاکٹر صاحب اس کا فائدہ ہی بہت زیادہ ہے۔ تو اس لیے میں جو ہے لوگوں کو اپنے فائدے کے لیے نہیں بلکہ
लोगों के फायदे के लिए लिखता हूँ। तो स्वांजरा का इस्तेमाल जो है बहुत ज़्यादा अंग्रेजी अद्वियात में भी इस्तेमाल हो रहा है। हमारी जितनी भी दुआसाज कंपनी है, हमारी जो है वो देसी अद्वियात भी जो है वो हरबयान वगैरह भी इसको जो है बना रही है। बल ना सिर्फ जो है हमारी देसी कंपनियाँ इसको बना रही है और पैकिंग कर रही है, खूबसूरत पैकिंग के अंदर भेज रही है। मुझे भी जो है ये हरबयान वालों ने मेरे ख्याल कुछ गिफ्ट वगैरह जो है इस तरह के जो है वो भेजे थे। बड़ी अच्छी पैकिंग थी उनकी जो है स्वांजरा की। तो जाफा फार्मास्यूटिकल वालों ने जो है वो फार्मासिस्ट को अपने नाम ज़ाहिर नहीं करने की शर्त पर बताया है कि दवासाजी के अंदर जो है वो स्वांजरा का इस्तेमाल जो है वो किया जा रहा है, जिसकी वजह से जो है वो इनकी इसकी जो पैदावार ज़्यादा नहीं है, लिहाजा पाकिस्तान की दवासाज कंपनी को स्वांजरा का खाम माल जो है वो बैरून मुल्क से मंगवाना पड़ता है। 12 दुनिया का सालाना 22 टन जो है वो स्वांजरा मुहैया कर रहा है। मतलब हमारे मुल्क में है तो सही लेकिन बहुत कम है, लेकिन हमें जो है वो भारत से जो है वो इंडिया से जो है मंगवाना पड़ता है। ये अभी जो बॉर्डर खुला है ना, ये वाला जो दरबार शरीफ वाला जो है, इसीलिए मैं बहुत से लोग जो है वो यही कारोबार कर रहे हैं। वहाँ से स्वांजरा को जो है ये ननकाना साहब से जो है ला के जो है ये पूरे मुल्क के अंदर जो सप्लाई कर रहे हैं और बड़ा जो है ये काम है। तो 22 टन का जो है वो पाकिस्तान हम उसको जो है वो फरोग दे कर जो है वो इस तरीके से जो है वो अपनी ट्रेड को बेहतर कर सकते हैं। फ्रूट सप्लीमेंट के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरीके से अक्सर खवातीन की जिल्द को जो है बेहतर बनाने के लिए विटामिन ई के कैप्सूल इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन अगर हम स्वांजरा को इस्तेमाल करें तो एक स्टडी हुई है जिसके अंदर ऊपर जो है विटामिन ई और स्वांजरा का मुकाबला किया गया है। तो स्वांजरा को जो है विटामिन ई से ज्यादा 90% बेहतर पाया गया है। उसमें स्टडीज के अंदर जो है वो इसके अंदर जो है वो एंटीसेप्टिक लोशन भी है, एंटी जो एक्सीडेंट भी है। जिल्द की झुर्रियों को जो खास तौर पे मेरे जैसे बूढ़ों को जो है पड़ जाती है, डेंट पड़ जाते हैं मेरे जैसे बूढ़ों को जो है चेहरे के ऊपर। ये भी तस्वीर पुरानी है जो जो आप देख रहे हैं। अब तो मैं बिल्कुल बूढ़ा हो गया, मेरे बाल बिल्कुल सफेद हो चुके हैं। मतलब ये है कि जब हम जैसे बूढ़े हो जाते हैं तो फिर जो है ये एंटीसेप्टिक जो है के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। और एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक रियाज को जो है उसकी जरूरत नहीं पड़ती। स्वांजरा खुद जो है वो एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक के तौर पर काम करता है। देसी दरख्त होने के बावजूद पाकिस्तानी दवासाजी कंपनी जो है वो इसको जो है वो बतौर खाम माल इस्तेमाल नहीं करती, बल्कि बाहर से मंगवाना अपना जो है वो फर्ज समझती है। मुरंगा की काश्त पाकिस्तान के फरोग देने के लिए जो है वो खुदरी तेल पर खर्च होने वाले अरबों रुपए भी हम बचा सकते हैं। ये जो पाम ऑयल हम मंगवा रहे हैं ना बाहर से, तो हम इसको भी बचा सकते हैं। इसके बागात लगाएं, जितना मर्जी इसको जो है वो लगाएं। हमारे मुल्क में जो है बहुत ज्यादा जो है वो और हमारे दुनिया में मौजूद दवासाज कंपनियां, कॉस्मेटिक ऑयल मैन्युफैक्चरर और बायोडीजल वाली फैक्ट्रियां, प्लास्टिक बनाने वाली फैक्ट्रियां और दीगर मसनूई इससे मसनूआत बनाने वाली फैक्ट्री इससे मुस्तफीद हो सकती हैं। जैसे कि तो कम काहू है, मतलब काहू जो है वो आपको पता है कि बेसिकली काहू हमारे मुल्क में यहाँ पे बहावलपुर के इलाके में जितनी मुल्तान से आगे जाइए बहुत ज़्यादा जाइए हो रहा है काहू। तो जिससे कपड़ा बनता है बेसिकली तौर पर, तो ये हमारे जो है मुल्क के अंदर जो है वो उसकी पैदाइश बहुत ज़्यादा है। उसमें कपास जिसको कहते हैं, उसको कपास के अंदर ये बीज होता है। इसका भी तेल भी इस्तेमाल किया जाता है और जानवरों को खिलाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो हम काहू खाए तो बहुत ही मुफीद है, इसमें पूरी ग़िज़ाइयत मौजूद है। और तुखम काहू से ही जो है ये तेल जो है ये निकलता है, जो कि हम इस्तेमाल करते हैं पीने के लिए और खाने के लिए। तो ये भी बहुत मुफीद है। तो इस तरह से हम इसको जो है इसके बीज से जो है मुस्तफीद भी हो सकते हैं और तेल को निकालने में जो है वो बहुत अहम किरदार जो है वो अदा कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है पानी को साफ करने में भी इसका जो है बहुत अहम किरदार है। जैसे कि हकीम साहब कल मैंने बात की थी, तो फोंगी हकीम साहब का नाम था, अमेरिका के रहने वाले थे। उन्होंने जाके जो है वो जहाँ कैद ज़दा इलाके के अंदर पानी को साफ कर दिया। तो पानी पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। ऊपर वाला पानी जो है गटरों का पानी मिक्स है। हमारे फैसलाबाद में खास तौर पे जितनी भी इंडस्ट्री है वो सारा पानी ज़मीन के अंदर डाल रहे हैं। ये केमिकल जितने भी हैं खुदा का नाम वाले इनको बाहर निकाले फैसलाबाद से।
تو یہ جتنی بھی انڈسٹری ہے ان کے جتنے بھی کیمیکل ہیں یہ جو دھاگا بنا رہی ہے اور ساتھ جو ہے رنگ کر رہی ہے کپڑوں کو، وہ سارا کا سارا رنگ جو ہے کیمیکل جو ہے وہ زمین کے اندر ڈال رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ انتہائی زیادہ نقصان جو ہے ہو رہا ہے۔ تو ہمیں جو ہے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہے اس کو جو ہے ہم اس کو صاف کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمارے کسی بھی جگہ پہ جو ہے پانی صاف دستیاب نہیں ہے۔ اکثر پیٹ کی بیماریاں 90% آج کل گردوں اور پیٹ کی بیماریوں کو مریض میرے پاس آ رہے ہیں، تو گردوں کی بیماریاں اور پیٹ کی بیماریاں جو ہے یہ اسی پانی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ پانی نے جو ہے بیڑا گرک کر دیا ہے ہر عوام کا، تو پیچس لگے ہوئے ہیں، کسی کو ڈائریا ہے، کسی کو جو ہے وہ ڈائسینٹری ہے، اور کسی کو میبک ڈائسینٹری ہے، اور کسی کو جو ہے یہ پیٹ میں ویسے جب پانی پیتا ہے درد ہونی شروع ہوتی ہے کھانا کھانے سے، آئی بی ڈی ہے، کسی کو آئی بی ایس ہے، اور اسی طریقے سے تبخیر معدہ ہے، اور جو ہے انفلمیشن ہے، معدے کی سوزش ہے، ہاتھوں کی سوزش ہے، ہزاروں بیماریاں جو ہے پیٹ کی ہم نے خود پیدا کی ہوئی ہے پانی کے غلط استعمال سے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ پانی کی جو ہے وہ اچھا استعمال کریں، تو صاف پانی جو ہے استعمال کرنے سے ہم جو ہے وہ مسائل سے جو ہے وہ بچ سکتے ہیں۔ تو صاف پانی جو ہے وہ ہم سوانجنا کے چند بیج ڈالنے سے پانی کو صاف کر سکتے ہیں، بہت ہی مفید ہے جی۔ وہاں کے لوگ اس طریقہ کو جو ہے وہ بہت زیادہ اڈاپٹ کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے 2 گرام بیج کا پاؤڈر 10 لیٹر پانی کو صاف کرنے میں جو ہے جس میں جو 99% جراثیم ہے اس کو مارنے میں بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ تو جراثیم کو مارنے آج کل خاص طور پہ یہ ڈائریا کے جتنے بھی مریض ہیں ان کو ہم اگر یہ پانی صاف کر کے بوائل کر کے دیں تو اس سے جو ہے یہ ڈائریا کے مرض جو ہے اس سے ہم بچ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے کیمیائی کیڑے جو ہے ایک اور بڑا مسئلہ کیمیائی کیڑے مار ادویات کا استعمال ہونے والے جو ہے وہ ماحولیاتی بگاڑ سے ہے۔ ہم جو بھی سبزی کھاتے ہیں، جو بھی پھل کھاتے ہیں، اس کے اوپر سپرے ضرور کرواتے ہیں۔ تو یہ سپرے کیڑے مار ادویات کا جب کرواتے ہیں تو اس میں جب بہت زیادہ جو ہے وہ ہمیں جب ہمارے پیٹ کے اندر یہ چیزیں جاتی ہیں تو ہمارے پیٹ کا بیڑا گرک جو ہے وہ کرنے میں جو ہے وہ بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں تیزی سے حیاتیاتی کیڑے مار ادویات کا استعمال جو ہے وہ منتقل ہو رہا ہے، یعنی کہ اب ختم کیا جا رہا ہے، جس میں جو ہے اس کے قائم مقام جو ہے مرنگا جو ہے وہ ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اس کے پودے کے پتوں کو جو ہے نچوڑ کر اس کا رس دے کر دیگر پودوں پر اسپرے کیا جاتا ہے، جس سے جو ہے وہ اس کے بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرنے میں اور بغیر کسی اضافی خرچے کے 40% تک جو ہے وہ پیداوار میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ سوانجنا بطور جانوروں کا چارہ، اس کو ہم جو ہے بطور جانوروں کا چارہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ سندھ میں جو ہے وہ بہت زیادہ لوگوں نے اس کو جو ہے منا بائی کے نام سے سنا ہوگا، تو جس نے جو ہے وہ اس کو استعمال کیا چارہ بنا کے، تو اس نے بتایا کہ بھینس بیمار پڑ گئی اور کمزور ہونے کی وجہ سے کھڑا بھی نہیں ہو جاتا تھا، تو جب ہم نے جو ہے سوانجنا کے جو ہے وہ پتے اس کو کھلائے تو 2 ہفتے بعد جو ہے وہ چلنے پھرنے کے قابل بھی ہو گئی، اور اس طریقے سے جو ہے ہمارے ڈاکٹر صاحب نے جو ہے اس کو جو ہے وہ بطور چارہ بھی استعمال کروایا، اور جس کی وجہ سے اس کے دودھ میں بھی اضافہ ہو گیا اور یہ بچہ جلنے کے بھی قابل ہو گئی، اور ہماری بھینس جو ہے وہ اب بالکل ٹھیک ہے، اور جو ہے یہ مویشیوں کے وزن میں 32% اور دودھ میں جو ہے 65% اضافے کا باعث جو ہے بن رہی ہے۔ یہاں تک جو ہے وہ کمرشل استعمال کی بات کی تو ہمارے کاشتکاروں نے اس کی کاشت کو جو ہے وہ اس وقت دلچسپی لے کر شروع کر دیا جب جو ہے سندھ کے اندر یہ اس کی بہت زیادہ کاشت ہو رہی ہے، تو اس وقت دلچسپی لی جب اس کی مارکیٹ ہوگی، تو اس مقصد کے لیے جو ہے ابتدائی طور پر عام طور پر افادیت کو بتایا گیا، جسے پارکوں گلیوں گھروں میں لگانے کی ترغیب دی جائے، اور اس طریقے سے آس پاس کے لوگوں کو سوانجنا کا درخت جو ہے وہ کی پہچان کروائی جائے، اور یہ بطور سپلیمنٹ کے طور پہ بھی اس کو استعمال کروایا جائے۔ تو ہم اس کو جاری رکھیں گے جی۔ ابھی اس میں جو ہے وہ بہت سے قسموں کی دھوم جو ہے پوری دنیا کے اندر جو ہے اس کی افادیت دنیا بھر میں جو ہے اس کے قسموں کی دھوم جو ہے پوری دنیا کے اندر ہے، تو ہم اس کو جو ہے اس کی دنیا کے اندر جتنی بھی دھوم ہے کیوں ہے کس لیے ہے اور اس میں جو ہے وہ ہمیں کو فائدہ ملے گا، تو ہم اس کو جاری رکھیں گے۔ بہت ہی مفید چیز ہے، تو اس میں جو ہے ہم کیا کیا چیزیں ہم حاصل کر سکتے ہیں اور کیسے ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو اس کو ہم جاری رکھیں گے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کا، میرے بھائیوں کا اور دوستوں